अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में। आज जो हम आपके लिए बड़ी खबर लेके आ रहे हैं वो किस तरह से इस निज़ाम का, इस मुल्क का एक मजाक बना दिया गया, एक तमाशा बनाया हुआ है। ये तमाशा किस तरह से चल रहा है, क्या हो रहा है, हम इस पर आपको कुछ अंदर की खबरें देंगे। इस्टेब्लिशमेंट ने एग्जैक्ट क्या ऑफ़र दी है इस जो इत्तेहादी हुकूमत है, इत्तेहादी हुकूमत क्या सोच रही है, क्या वो जवाबी कह रही है बात इस्टेब्लिशमेंट से। इमरान खान साहब पेशावर क्यों बैठे हुए हैं, उधर क्या चल रहा है, इस पर भी आपको बताएंगे। और उसके बारे में जो इत्तेहादी हुकूमत है उन्होंने क्या इस्टेब्लिशमेंट से मांगा है वो भी आपको बताएंगे। आसिफ जरदारी दोबारा क्यों मुतहरिक हुए हैं ये भी हम आपको बताएंगे। ये बड़ी दिलचस्प खबरें हैं। देखिए, एक तो अब जो गेम प्लान सबको मालूम है, सबको पता है कि क्यों क्यों सब कुछ खामोश है। आप देखें, आपकी मईशत डूब रही है, डॉलर 200 रुपया क्रॉस कर गया है। जो आपका बजट खसारा है वो तारीखी होगा, करंट अकाउंट खसारा तारीखी होगा। क्यों? क्योंकि इमरान खान साहब जो स्पेशली सब्सिडीज़ जो पेट्रोल और बिजली और गैस की कीमतों पर दे के गए, वो अब मीट नहीं की कर पा रही है हुकूमत। आपका जो ख़जाना है वो उसको नहीं सस्टेन कर पा रहा। तो ऐसे में अब असूलन तो इनको उस पर फैसले लेने चाहिए। उधर से प्रेशर भी है सबका कि आप फैसले लें, लेकिन शौकत तरीन उन्होंने मिफ्ता इस्माइल ने खुद भी कहा कि वो फैसले हम कैसे लें। मैंने तो कहा था पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दें, लेकिन मियाँ शहबाज शरीफ ने स्ट्राइक डाउन कर दिया जो प्राइम मिनिस्टर हैं। लेकिन अब मियाँ शहबाज शरीफ क्यों नहीं फैसले ले रहे, और जिस पर आपकी पीपल्स पार्टी भी उनके साथ सेम पेज पर आ चुकी है। ये सब जमातें इस्टेब्लिशमेंट से मांग रही हैं कि आप देखिए, आप हमें गारंटी दीजिए कि हमने रहना है, जबकि इस्टेब्लिशमेंट वो गारंटी नहीं दे रही। इस्टेब्लिशमेंट इनको एक रास्ता तजवीज़ कर रही है, वो ये है कि आपको 3 आपके पास स्टेप्स हैं जो आप लीजिए तेज़ी से और आगे बढ़िए। पहला कि आप IMF से डील कीजिए, सब्सिडीज़ ख़त्म कीजिए। दूसरा स्टेप बजट दीजिए, और बजट देने के फौरी बाद तीसरा स्टेप है इलेक्शन अनाउंस कीजिए और जाइए और फिर इलेक्शन हो। अब ये हुकूमत कहती है कि यार आप हमें वैसे ही कह दें कि हम इलेक्शन लड़ें, खुदकुशी कर लें, इमरान खान अकेला इलेक्शन लड़ ले, यानी कि हम पेट्रोल की कीमत 30 से 40 रुपये बढ़ाएं, बिजली की कीमत 10 से 12 रुपये यूनिट बढ़ाएं, और उसके बाद हम बजट दे के इलेक्शन में चले जाएं, तो लोग हमें वोट तो नहीं देंगे, जूतियां ज़रूर मारेंगे। तो हम क्यों ये काम करें? अब वो कह रहे हैं कि आप हमें गारंटी दें कि हम आप इस जो आपने हमें कह रखा है इससे पीछे हटेंगे, हम ये तमाम इकदाम लेंगे, लेकिन जो तीसरा स्टेप है कि इलेक्शन अनाउंस करें वो हम नहीं करेंगे, हम फिर एंड तक जाएंगे। अब उसमें इस साइड को जो परेशानी है वो एक तो ये है कि अवामी रिएक्शन आएगा। दूसरा ये है कि अभी अगर ये बजट दे के इलेक्शन अनाउंस करते हैं तो वो इलेक्शन अक्टूबर या नवंबर में होना होगा। तब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के रिटायर होने में महीना डेढ़ रह गया। अब इधर इस्टेब्लिशमेंट के बहुत से लोग अभी भी नीचे से PTI को सपोर्ट कर रहे हैं, सारी गेम खेल रहे हैं, और वो कहते हैं कि वो अभी से इतना खुल के PTI को सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि उनको पता चल गया कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अब कोई एक्सटेंशन नहीं लेंगे, उन्होंने नवंबर में रिटायर हो जाना। तो आप अंदाजा लगाइए, जब उनकी रिटायरमेंट में महीना रह गया होगा तो फिर तो वो तो बिल्कुल ही खुल के खेलेंगे हमारे खिलाफ PTI की सपोर्ट में, और पूरा इलेक्शन वो जिसे कहते हैं वो उड़ा के रख देंगे, जैसे 2018 में उठाया था। तो हम लोग कहाँ पर जाएंगे जब उम्मीदवारों को, पोलिंग अमले को, इंतज़ामिया को, पुलिस को, उन इस्टेब्लिशमेंट के लोगों के जो थोड़े निचले रैंक के होंगे उनके फ़ोन आ रहे होंगे, तो हमारे पल्ले क्या रहेगा? वो कहते हैं कि हम ऐसे में इलेक्शन में नहीं जा सकते, पहले आप इसको सॉर्ट आउट कीजिए। उसमें कहते हैं कि ये भी कहा गया, इस रूलिंग कोलिशन की तरफ से ये मैसेज भिजवाया गया कि आप देखिए इमरान खान साहब पेशावर जाके बैठ गए हैं, और जाहिर बात है ये रूलिंग कोलिशन के तमाम लोग जो कोर कमांडर पेशावर हैं उनके बारे में, लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद के बारे में इल्ज़ामात लगाते रहे हैं अब तक कि वो इमरान खान साहब को के मददगार रहे हैं, उनको इलेक्शन जितवाने से लेके जो हमारी जितनी भी इर्सा वो बरकरार रहे।
اس میں وہ عمران خان کے مددگار ہے, اور یہ عمران خان صاحب نے خود بھی وہ پوڈ کاسٹ والوں کو انٹرویو میں کہہ دیا کہ ہاں وہ میں تو فیض کو اس لیے نہیں ہٹانا چاہتا تھا کہ وہ مجھے پتا تھا اپوزیشن تحریک عدم اعتماد لا رہی ہے, تو مجھے ناکام بنانے کے لیے وہ چاہیے تھے, کہ یعنی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ الزام لگا رہے تھے کہ ان کا بھی سیاسی کردار ہے. پرائم منسٹر خود اپوزیشن کے الزام کو کنفرم کر رہے تھے جو سابق وزیر اعظم ہیں. تو وہ کہتے ہیں ایسے میں عمران خان صاحب جا کے پشاور ہی بیٹھے ہیں, تو پشاور وہ کس سے ایڈوائس لینے گئے, کس کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے کور کمانڈر کی میٹنگ فائنل کری, اس کا مطلب کسی اور جگہ پہ انہوں نے فائنل کرنی ہے. تو وہ اب وہ رانا ثناء اللہ نے کہا بھی آن ریکارڈ, انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں یہ سارٹ آؤٹ کر دیں چیزیں, عمران خان صاحب کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات سارٹ آؤٹ ہو جائیں تو ہم عمران خان کو سیٹ کر لیں گے, لانگ مارچ نہیں کرنے دیں گے, اور ایک دن جیل بھیجا تو آپ دیکھیں گے یہ لانگ مارچ چھوڑے سیاست سے بھی توبہ کر لے گا. اب وہ کیا معاملات ہیں, وہ یہی معاملات ہے کہ بھائی آپ اپنے گھر کو درست کریں, جو لوگ عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں ان کے بارے میں کوئی ڈیسیژن لیں, اور ہمیں ٹینیور پورا کرنے کا موقع دیں. پھر آپ دیکھیں جتنے سخت فیصلے ہیں پیٹرول, بجلی, گیس کی قیمتیں بڑھانے کے, بجٹ پیش کرنے کے, آئی ایم ایف سے ڈیل کرنے کے, وہ سب ہم لے لیں گے, وہ کڑوی گولی نگل لیں گے. لیکن یہ تو کیجیے, اس کے بغیر ہم لوگ خودکشی کر لیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی بات مان کے. اور پھر اس کے بعد جو شکوک و شبہات مزید جو بڑے کہ ہمارے ساتھ ڈبل گیم ہو رہی ہے, وہ جس طرح سے یہ سپریم کورٹ کا بینچ بنا اور اس نے شہباز شریف صاحب اور زرداری صاحب کے کیسز کو اپنی نگرانی میں لے لیا, اس کا ریکارڈ منگوا لیا یہ وہ. تو اب وہ یہ اپوزیشن کہہ رہی ہے, یہ جو حکمراں اتحاد ہے وہ کہتے ہیں کہ بھائی 2018 میں ہمارے ساتھ کیا ہوا تھا, ہمارا پرائم منسٹر نواز شریف انہوں نے ڈسکوالیفائی کروایا, آصف زرداری اور پیپلز پارٹی کو انہوں نے دیوار سے لگایا, وہ جو جعلی بینک اکاؤنٹ کیس تھا اس کے اندر ثاقب نثار صاحب نے ان کی گردن پکڑی ہوئی تھی پیپلز پارٹی والوں کی, ہماری انہوں نے پاناما میں پکڑی ہوئی تھی, اور وہ کنٹمپٹ آف کورٹ میں بھی ہمارے لوگ ڈسکوالیفائی کرتے جا رہے تھے, تو ہم تو الیکشن میں ہمارے پلے ہی کچھ نہ بچا. اب ان کو یہ خدشہ ہے کہ یہ اسی طرح سے انہی کیسز میں پتہ چلے الیکشن سے جب کیمپین چل رہی ہو, یہ میاں شہباز شریف اور حمزہ شہباز شریف کو ڈسکوالیفائی کر دیں سزا سنا کے. مریم نواز اور نواز شریف صاحب تو آلریڈی ان کا نواز شریف صاحب لائف ٹائم ڈسکوالیفائی ہیں, مریم نواز صاحبہ کا ابھی بھی کچھ کلیئرٹی نہیں ہے, ان کی اپیلیں ابھی بھی پینڈنگ ہیں. پھر زرداری صاحب کا بھی یہی ہے کہ اگر وہ کچھ ایسے فیصلے آ جاتے ہیں تو وہ کہاں پر جائیں گے, ان کے تو ہاتھ پاؤں باندھ دیے جائیں گے. تو اسی پہ رانا ثناء اللہ صاحب کل پھٹے, انہوں نے کہا کہ بھائی اگر ہمارے ہاتھ پاؤں باندھ رہے ہیں تو پھر ہم سے پرفارمنس مت مانگیے. اب دیکھیں نا کتنی مزہ خیز ہے کہ کل ملک کا وزیر اعظم اور سب سے بڑے صوبے کا جو وزیر اعلیٰ ہے حمزہ شہباز, وہ 2 گھنٹے بیٹھے ہوئے تھے لاہور میں کورٹ میں, اسپیشل کورٹ میں, اور جو اس میں سب سے جو مزہ خیز ہوئی, جو اس ملک کے اس وقت حالات کی آئینہ دار ہے کہ اس ملک کے نظام حکومت کا کس طرح سے تمسخر اڑایا جا رہا ہے اور اس کو کتنا مزہ خیز بنا دیا گیا, کتنا تماشا بنا دیا گیا, کہ وہ جو جج صاحب جنہوں نے کیس سننا تھا ان کی گاڑی بیٹھ, ظاہر بات ہے اگر پرائم منسٹر کہیں گئے ہوں گے تو وہاں پہ سیکورٹی تو بہت ٹائٹ ہو جائے گی کہ ملک کا وزیر اعظم چیف ایگزیکٹو وہاں پہ موجود ہے, تو وہ پھر پولیس نے اور دیگر جتنا بھی کمانڈوز ہوتے ہیں جو سب ملے ہوتے ہیں پرائم منسٹر کی سیکورٹی کے لیے, پروٹوکول کے لیے, اور پھر سی ایم بھی وہاں پہ, انہوں نے تو سارا ایریا سیل کر دیا, میڈیا بھی اندر نہیں جا پا رہا تھا. وہ جج صاحب آئے, ان کی بھی گاڑی کتنی دیر پھنسی رہی. جج صاحب نے آ کے روسٹرم پہ آ کے بیٹھ کے کہا کہ میرے آپ وزیر اعظم ہیں, آپ یہ تو بتائیے میری گاڑی رک گئی ہے, میں کیا کروں, آپ کوئی ایکشن لیں اس کے اوپر. جو وزیر اعظم ملزم کے طور پہ جج کے آگے کھڑا ہوا ہے, وہ جج کو انصاف دلانے کے لیے وہاں پہ انکوائری کال کر رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو, جو وزیر اعلیٰ پنجاب بھی وہاں پہ بطور ایکیوزڈ کھڑے ہیں ملزم کے طور پر, ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ انکوائری کریں کہ جس جج نے ہمارا کیس سننا ان کی گاڑی باہر کیوں رکی رہی, اندر کیوں نہیں آنے دی جا رہی تھی. مطلب کتنی مزہ خیز بات ہے یہ, اس سے بڑا اس ملک کے ساتھ کیا مذاق ہو سکتا ہے اس ملک کے نظام حکومت کے ساتھ. لیکن یہ ہوا ہے, یہ حالات ہیں. ایسے میں اب یہ کہتے ہیں کہ یار مطلب کل ڈاکٹر شیریں مزاری صاحب کو اٹھایا گیا, فارمر ہیومن رائٹس منسٹر تھی, اب وہ ہمارے حکومتی کچھ لوگوں سے بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ یار ہمارا تو وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ عدالت میں پیشی پہ 2-3 گھنٹے خوار ہوتے رہے, ان کو تو پتہ ہی نہیں باہر پیچھے کیا ہو رہا تھا. تو آپ خود نہ لگا لیں گے کس نے اٹھایا ہوگا ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ کو. اب وہ وہی ہوا, حمزہ شہباز باہر آئے, انہوں نے ڈس آن کر دیا, انہوں نے کہا ہم نے تو اٹھایا نہیں, میں انکوائری کرواؤں گا کس نے ان کی گرفتاری کا آرڈر دیا ہے. حالانکہ اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ
पंजाब हुकूमत का दायरा है, लेकिन उन्होंने उसके ऊपर कह दिया कि वो नहीं है। अब वो इसके बाद अगर आप देखें कि पीछे बचता क्या है, ये सब कुछ जब हुआ तो उसके बाद हमजा शहबाज साहब ने ऑर्डर किया कि आप छोड़ दें। वज़ीर आला पंजाब ऑर्डर कर रहा है आप छोड़ दें शिरीन मज़ारी को, एंटी करप्शन डिपार्टमेंट कह रहा है हमने नहीं छोड़ना शिरीन मज़ारी को। वो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको जमानत दी। जब इस तरह से मुल्क चल रहा हो तो आप खुद अंदाजा लगाइए कि उस मुल्क में क्या हो रहा होगा। तो ये वो हालात हैं जिनके अंदर ये मुल्क चल रहा है। वो गारंटीज मांग रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट गारंटी दे तो हम हुकूमत करेंगे, वरना फिर रहने दें। अब वो इवन के जरदारी साहब को जाके वो धमकियां दी जा रही थी कि हम आपकी हुकूमत से चौधरी सालिक हुसैन और तारिक बशीर चीमा को निकाल लेंगे तो आपकी हुकूमत फिर गिर जाएगी, आपकी मेजॉरिटी ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद फिर आसिफ जरदारी साहब गए उनके पास, चौधरी शुजात हुसैन साहब के पास, उनके पास उन्होंने जाके कहा कि आप प्लीज़ हमें ये गारंटी दें या आप हमें प्लीज़ इंश्योर कीजिएगा कि ये दोनों हुक्मरान इत्तेहाद से ना निकल जाए। तो ये हालात है, इस गैर यकीनी की हालात में मुल्क कैसे चलेगा। और फिर आप बताइए कि IMF बाहर नहीं देख रहा होगा कि इस मुल्क में इस तरह से निज़ाम हुकूमत चल रहा है और ये हुकूमत को तो पता नहीं फ्यूचर है कि नहीं, वो हमारे साथ क्या प्रोग्राम रिज्यूम करेंगे। ये हालात हैं इस मुल्क के अंदर। बाकी आप खुद देख लीजिए कि ये मुल्क कौन चला रहा है। तो बेहतर है ये फिर फैसले लें आप। जहाँ पे इस हुक्मरान इत्तेहाद को स्नूकर लगा हुआ है कि इस स्नूकर को कैसे तोड़ें, हम तो फंस गए हैं, यूँ इस्टेब्लिशमेंट भी शायद बंद गली में खड़ी है। देखते हैं क्या होता है। अपना ख्याल रखिए, सलामत रहिए, अल्लाह हाफिज़।